औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। दुरूद पाक की कितनी ज़्यादा फ़जीलत और बरकत है, और जो दुरूद पाक पढ़ने वाले हैं वो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह करम में रहते हैं। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता होता है कि ये शख्स इतना दुरूद पाक पढ़ता है, और आज इसने इतना ज़्यादा पढ़ा और आज इसने रूटीन की निस्बत कम पढ़ा, और आज ये इंसान अपनी मसरूफ़ियत की वजह से दुरूद पाक पढ़ ही नहीं सका। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी ख़बर होती है। आइए इस हवाले से एक वाक़या आपको सुनाती हूँ। एक शख्स था जिसके ज़िम्मे 500 दिरहम का कर्ज़ा था, मगर हालात ऐसे थे कि वो कर्ज़ अदा नहीं कर सकता था। एक रात आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसे ज़ियारत हुई, और उसने ख्वाब में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अपनी परेशानी अर्ज़ की। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम अबुल हसन केसानी के पास जाओ और मेरी तरफ से उसे कहो कि वो तुम्हें 500 दिरहम दे दे। वो निशापुर में एक सखी मर्द है, हर साल 10,000 गरीबों को कपड़े देता है। वो अगर तुमसे कोई निशानी तलब करे तो कह देना, तुम हर रोज़ दरबार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में 100 बार दुरूद शरीफ का नजराना पेश करते हो, मगर कल तुमने दुरूद पाक नहीं पढ़ा। मेरे अच्छे नाज़रीन, वो शख्स बेदार हुआ और अबुल हसन किसानी के पास पहुंच गया। उसने ये सारा किस्सा बयान किया और साथ ही करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम भी उसे सुनाया। अब आप मेरे अच्छे नाज़रीन ज़रा महसूस कीजिए कि आप दुरूद पाक पढ़ते हों और एक दिन एक शख्स आके आपसे कहे कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे ख्वाब में आकर आपके बारे में बात की है, आपका नाम लिया है और आपके लिए ये हुक्म फरमाया है, तो आप सोचें आपकी कैसी कैफियत हो जाएगी कि मेरे आका ने मेरा जिक्र किया, मुझ गुनाहगार का, मेरा नाम लिया, मेरे बारे में हुक्म फरमाया, कैसी कैफियत हो जाएगी। तो मेरे अच्छे नाज़रीन, अबुल हसन की भी बस कुछ ऐसी ही कैफियत हो गई जब उन्होंने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम सुना। वो वजद में आ गए और तख्त से उतरे, फ़ौरन सजदा शुक्र अदा किया, और उसके बाद वो जो ज़रूरतमंद शख्स था उससे कहा कि ए मेरे भाई, ये जो मैं दुरूद पाक पढ़ता था, ये मेरे और अल्लाह के दरमियान एक राज था, और इस राज से कोई और वाकिफ़ नहीं था कि मैं रोज़ाना दुरूद पाक पढ़ता हूँ और इतना दुरूद पाक पढ़ता हूँ। वाकई कल ऐसा हुआ कि मैं दुरूद पाक नहीं पढ़ सका। फिर अबुल हसन ने अपने ग़ुलाम को बुलाया और कहा कि 500 दिरहम की बजाय 2,500 दिरहम इस शख्स को दे दो। और फिर
وہ جو ضرورت مند شخص تھا اسے مخاطب کر کے کہا کہ میرے محترم بھائی 500 درہم تو قبول کیجئے اس حکم کی تعمیل میں جو کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا. 1000 درہم اس لیے قبول کیجئے کہ آپ نے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام مجھ تک پہنچایا اور اتنی بڑی خوشخبری آپ میرے پاس لے کے آئے. اس کے شکرانے کے طور پہ 1000 درہم. اور 1000 درہم اس لیے قبول کر لیجئے کہ آپ یہاں میرے پاس تشریف لائے ہیں. اور پھر کہا کہ اے میرے بھائی ان فیوچر اگر آپ کو میری کوئی ضرورت ہو، کبھی بھی میں آپ کی کوئی خدمت کر سکوں تو بلا جھجک میرے پاس تشریف لے آئیں. تو میرے اچھے ناظرین، جو کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے رہتے ہیں، تو آپ یہ دیکھیے ان پہ عطاؤں کی کیسے کیسے بارش ہوتی ہے. اب وہ شخص جو حاجت مند تھا وہ بھی درود پاک پڑھنے والا تھا، اور جس کے ذریعے حاجت روائی کرائی گئی وہ بھی درود پاک پڑھنے والا تھا. تو آقا اپنے امتیوں کو نظر میں رکھتے ہیں، اور خاص طور پہ جو درود پاک پڑھنے والے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو بہت زیادہ پہچانتے ہیں. کیونکہ آپ دیکھیں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں بار بار ہمارا نام لیا جاتا ہے ہمارے والد کے نام کے ساتھ جب ہم درود پاک پڑھتے ہیں، جب ہم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر مبارک کرتے ہیں. تو جتنی بار درود پاک پڑھتے ہیں، جتنی بار ذکر مبارک کرتے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنی بار متوجہ ہوتے ہیں. تو آپ یہ دیکھیں کہ جو جتنا زیادہ درود پاک پڑھے گا آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے اتنا زیادہ پہچانیں گے، اور جو جتنی زیادہ محبت سے پڑھتا ہوگا آپ دیکھیں کہ اس پہ کیسی کیسی کرم نوازیاں ہوتی ہوں گی. اللہ کریم ہم سب کو بھی ان عطاؤں کی بارش کا حصے دار بنا دے. اور بے شک ہم سب خوش نصیب ہیں، آپ سب جو اس وقت یہ سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، اور اسی لیے آپ یہ ویڈیو کلپ بھی دیکھ رہے ہیں کیونکہ درود پاک سے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آپ کو محبت ہے. اللہ کریم آپ کی اس محبت کو اعلیٰ درجے میں قبول فرمائے. اللہم صلی علی محمد نبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. ریفرنس کے لیے بتاتی چلوں میرے اچھے ناظرین کہ معارج النبوت کتاب پیج نمبر 329 والیوم 1.